सूरह मोहम्मद में है कि और दोस्तियों को खौलता हुआ पानी पिलाया जाएगा जो उनकी आंतों के टुकड़े टुकड़े कर डालेगा। सूरह मुजम्मिल में एक जगह खुदा ताला फरमाता है, उन काफिरों के लिए हमारे पास बेड़ियां और आग का ढेर और गले में अटक जाने वाला खाना और दर्दनाक अजाब है। हजरत अबू दर्दा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत फरमाते हैं कि आपने फरमाया, दोस्तियों को इतनी जबरदस्त भूख लगा दी जाएगी जो अकेले ही उस अजाब के बराबर होगी जो उनको भूख के अलावा हो रहा होगा। लिहाजा वो खाने के लिए फरियाद करेंगे, उस पर उनको जरी का खाना दिया जाएगा जो ना मोटा करेगा न भूख दफा करेगा। फिर दोबारा खाना तलब करेंगे तो उनको अटकने वाला खाना दिया जाएगा जो गलों में अटक जाएगा। उसके उतारने के लिए तदबीर सोचेंगे तो याद करेंगे कि दुनिया में पीने की चीजों से गले की अटकी हुई चीजें उतारा करते थे, लिहाजा पीने की चीज तलब करेंगे। चुनाचे खौलता हुआ पानी लोहे की संडासियों के जरिए उनके सामने कर दिया जाएगा। वो संडासियां जब उनके चेहरे के करीब होंगी तो उनके चेहरों को भून डालें। फिर जब पानी पेटों में पहुंचेगा तो पेट के अंदर की चीजों यानी आंतों वगैरह के टुकड़े टुकड़े कर डालेगा। सामईन ग्रामी, अजाब के मुख्तलिफ तरीके, दोज़ख की आग और उसकी सख्त गर्मी, सांप, बिच्छू, खाने पीने की चीजें, अंधेरा, ये सब कुछ अजाब ही अजाब होगा। मगर जो कुछ अब तक जिक्र किया गया है दोज़ख के अजाब का थोड़ा सा हिस्सा है। कुरान और हदीस से मालूम होता है कि इन तरीकों के अलावा और भी बहुत से तरीकों से अजाब दिया जाएगा, जिनमें से चंद इस तरह है। उनके सरों पर जलता जलता पानी डाल दिया जाएगा जिसकी तेजी से उनके पेट में से और खाल में से सब कुछ गल कर बाहर आ जाएगा। ये है सूरत हज। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक खौलता हुआ पानी जरूर दोषियों के सरों पर डाला जाएगा जो उनके पेटों में पहुंचकर उन तमाम चीजों को काट देगा जो उनके पेटों के अंदर है और आखिर में कदमों से निकल जाएगा। इसके बाद फिर दोस्ती को वैसा ही कर दिया जाएगा जैसा था। सूरह हज में है, और दोस्तियों के मारने के लिए लोहे के गुर्ज है। वो लोग जब भी दोज़ख के घुटन से निकलना चाहेंगे फिर उसी में धकेल दिए जाएंगे और उनसे कहा जाएगा कि जलने का अजाब चखते रहो। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दोज़ख के लोहे का एक गुर्ज जमीन पर रख दिया जाए तो अगर उसको तमाम जिन्नात और इंसान मिलकर उठाना चाहेंगे तो नहीं उठा सकते। एक और रवायत में है कि जहन्नम के लोहे का गुर्ज अगर पहाड़ पर मार दिया जाए तो वो यकीनन रेजा रेजा होकर राख हो जाएगा। सूरह निसा में इरशाद बारी है, जब एक दफा उनकी खाल जल चुकेगी तो हम उसकी जगह दूसरी नई खाल पैदा कर देंगे ताकि अजाब चखते ही रहे। हजरत हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनक़ूल है कि दोस्तियों को रोजाना 70,000 मर्तबा आग जलाएगी। हर मर्तबा जब आग जलाएगी तो कहा जाएगा जैसे थे वैसे ही हो जाओ, चुनाचे वो हर बार वैसे ही हो जाएंगे। हजरात ग्रामी, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे कोई इल्म की बात पूछी गई और उसने जानते हुए ना बताई बल्कि उसको छुपा लिया तो उसके मुंह में आग की लगाम लगा दी जाए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे रब्बे इज्जो जल ने कसम खाई है कि मुझे अपनी इज्जत की कसम है, मेरे बंदों में से जो भी बंदा शराब का कोई घूंट पिएगा तो उसको उतनी ही पीप पिलाऊंगा, और जो बंदा मेरे डर से शराब छोड़ेगा उसको साफ हौजों से पिलाऊंगा। मुस्लिम की एक रवायत है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा ने अपने जिम्मे ये अहद कर लिया है कि जो कोई नशेदार चीज पिएगा कयामत के दिन जरूर उसको दोस्तियों के जिस्मों का निचोड़ पिलाया जाएगा। हजरत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी आदत शराब पीने की थी और वो उसी हाल में मर गया
تو اللہ جل شانہ زناکار عورتوں کی شرمگاہوں سے جاری ہونے والی نہر سے پلائے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس رات مجھ کو معراج کرائی گئی، میں نے ایسے لوگ دیکھے جن کے ہونٹ آگ کی قینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے۔ میں نے دریافت کیا، اے جبرائیل یہ کون ہیں؟ انہوں نے کہا کہ یہ آپ کی امت کے وہ وائز ہیں جو لوگوں کو بھلائی کا حکم کرتے ہیں اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں اور اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ بخاری اور مسلم میں ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن ایک شخص کو لایا جائے گا، پھر اس کو دوزخ میں پھینک دیا جائے گا، اس کی اتڑیاں آگ میں جلدی سے نکل پڑیں گی، پھر وہ اس میں اس طرح گھومے گا جس طرح گدھا چکی کو لے کر گھومتا ہے۔ اس کا حال دیکھ کر دوستی اس کے پاس جمع ہو جائیں گے اور اس سے کہیں گے کہ اے فلاں، تجھے کیا ہوا ہے؟ کیا تو ہم کو بھلائی کا حکم نہ کرتا تھا اور برائی سے نہ روکتا تھا؟ وہ کہے گا، ہاں تم کو بھلائی کا حکم کرتا تھا مگر خود نہ کرتا تھا، اور تم کو برائی سے روکتا تھا مگر اس کو خود کرتا تھا۔ معزز سامعین، قسم قسم کی جسمانی تکلیفوں اور مختلف عذاب کے طریقوں کے علاوہ ایک بہت بڑی روحانی اذیت دوستیوں کو یہ پہنچے گی کہ دوزخ کے داروغہ ان کو تانے دیں گے، جس کو قرآن حکیم میں مختلف عنوانوں سے تعبیر فرمایا گیا ہے۔ چنانچہ سورہ علم سجدہ میں ارشاد ہے، اور ان سے کہا جائے گا اب چکھو اس آگ کا عذاب جس کو تم جھٹلاتے تھے۔ سورہ احقاف میں ہے، تم نے دنیا کی زندگی میں اپنے مزے پورے کر لیے، انہیں تو حاصل کر چکے، اب ذرا سنبھل جاؤ کیونکہ آج تم ذلت کے عذاب کی سزا پاؤ گے اپنی عقل کے بدلے کہ تم خواہ زمین میں بڑے بنتے تھے اور خدا کی نافرمانی کرتے تھے۔ حضرت زید بن اسلم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پانی طلب فرمایا، چنانچہ آپ کی خدمت میں شہد میں ملا ہوا پانی پیش کیا گیا تو آپ نے نہیں پیا اور فرمایا، یہ ہے تو بہت اچھا مگر نہیں پیوں گا، کیونکہ میں قرآن پاک میں پڑھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے خواہشات پر عمل کرنے والوں کی مذمت کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ ان سے آخرت میں کہا جائے گا کہ تم نے دنیا کی زندگی میں مزے اڑائے، لہذا میں ڈرتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری نیکی کے بدلے میں دنیا ہی میں لذتیں مل جائیں۔ میرے پیارے دینی بہنوں اور بھائیوں، اب تک دوزخ کے حالات بیان کیے گئے، اب ذرا سنیے دوستیوں کے حالات۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی حضرت آدم علیہ السلام کو خطاب کر کے فرمائیں گے، اے آدم، وہ عرض کریں گے، میں حاضر ہوں اور حکم کا تابع ہوں اور ساری بہتری آپ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ جل شانہ فرمائیں گے، اپنی اولاد میں سے دوست نکال دو۔ وہ عرض کریں گے، دوست کتنے ہیں؟ ارشاد ہوگا 1999 ہے۔ یہ سن کر اولاد آدم کو سخت پریشانی ہوگی اور رنج و غم کی وجہ سے اس وقت بچے بوڑھے ہو جائیں گے اور حاملہ عورتوں کا حمل گر جائے گا اور لوگ حواس باختہ ہو جائیں گے اور حقیقت میں بے ہوش نہ ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب سخت ہوگا جس کی وجہ سے بدحواسی ہو جائے گی۔ یہ سن کر حضرات صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ ایک جنتی ہم میں سے کون کون ہوگا؟ آپ نے فرمایا، گھبراؤ نہیں، خوش ہو جاؤ، کیونکہ یہ تعداد اس طرح ہے کہ ایک تم میں سے اور 1000 یاجوج ماجوج ہے۔ مطلب یہ کہ یاجوج ماجوج کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ اگر تم میں اور ان میں مقابلہ ہو تو تم میں سے ایک شخص کے مقابلے میں یاجوج ماجوج 1000 آئیں گے، اور چونکہ وہ بھی آدم ہی کی نسل سے ہیں، ان کو ملا کر فی 1999 دوزخ میں جائیں گے۔